जी देखिए, फिरके की एक चंदा बुक होती है, उसकी कोई चंदा बुक दिखाए। फिरके की एक मस्जिद होती है, उसकी कोई मस्जिद दिखाए। वो हर अच्छा, एक को मुसलमान कहता है। यही बात इंजीनियर हर जगह कहता है। ये जो आपने शर्त लगाई ना कि फिरके की चंदा बुक होती, ये शर्त कौन सी किताब में लिखी है? जरा जरा जी, वो जो किताब का आप हवाला दे रहे थे, मुहन्नद और अल मुफन्नद, उसमें ये शर्त दिखाएं, किधर है? मैंने सलफी हजरात के पीछे नमाज पढ़ी है, सलफी हजरात ने मेरे पीछे नमाज पढ़ी है। कभी हमने ये नहीं पूछा, ये जानते हुए कि सामने वाला सलफी है, वो ये जानते हुए कि मैं देवबंद से पढ़ा हुआ हूं, ये जानते हुए मैंने कि भाई ये आदमी बरेलवी मकतब फिक्र का है, मैंने ये नहीं पूछा भाई पहले तू तौबा कर और उसके बाद मैं तेरे पीछे नमाज पढ़ूंगा। दैट्स द रियलिटी। अच्छा, मैं ले रहा हूँ अभी। इनको ले ले, रमजान ये को बहुत देर से बैठे हैं। रमजान, जी मैं भाई। नाम लिख के आ जाऊँ। जी अस्सलाम चलो। वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी भाई रमजान साहब, क्या हाल चाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी, तो मैं फरमाइए। पिछली बार जी, जी। जी, जो मैं पिछली बार आया था तो मुझे तसल्ली बख्श जो है वो जवाब नहीं मिला। पता नहीं किस वक्त आए थे। हाँ आए तो थे, लेकिन क्या सवाल किया था, क्या उसमें जी तसल्ली नहीं मैं हो? वैसे मुझे आपको तसल्ली पहुंचाने की जिम्मेदारी भी नहीं है। बाकी जवाब इंशाल्लाह दे देंगे, तसल्ली हो ना हो वो आपकी मर्जी। जी, मैं उसी में मज़ीद वैल्यू एडिशन करूँगा इंशाअल्लाह ताला। हम्म। तो मैंने वहाँ पे ये गुफ्तगू की थी कि इस वक़्त तमाम मकतबा फ़िक्र के जो उलमा है, वो इस चीज़ पर एम्फसाइज़ करवा रहे हैं कि हमें इत्तिहाद चाहिए और भाई प्लस जो एक बात टॉक ऑफ। सुने, एक बात सुनिए। आप आलिम है? जी, मैं आलिम नहीं हूँ। ठीक है। आपका कोई मकतब फिक्र है? जी, बिल्कुल नहीं। ठीक। आपको इत्तिफाक से कोई प्रॉब्लम है? जी, किससे? इत्तिफाक से? इत्तिफ़ाक से। जी, किस हाँ। चीज़ का इत्तिफ़ाक? नहीं नहीं, किसी चीज पर सब आपस में किसी कॉमन डिनोमिनेशन के ऊपर इत्तिहाद कर लें, जी, इससे कोई जी, प्रॉब्लम है? जी, बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है। ठीक। तो अगर कोई कोशिशें हो रही हैं पब्लिकली या प्राइवेटली कि भाई ऐसा है, जो कुछ लिखा गया माजी में उसे छोड़ो, आगे बढ़ते हैं, हम एक दूसरे को काफिर नहीं कह रहे, जो लिखा गया, इससे कोई प्रॉब्लम है? जी, नहीं, मुझे मुझे इसी में क्वेश्चन है। इसमें क्वेश्चन गलत है। उसकी वजह यह है कि आपका जो क्वेश्चन है ये उस इत्तिहाद की कोशिशों के खिलाफ है। चूंकि आप ये शर्त लगाते नहीं नहीं हम इत्तिहाद को जब मानेंगे जब आप इन किताबों को जला देंगे, जब आप ये कहेंगे आप अपने बड़ों की तकजीब करेंगे, ये गलत है। इससे जी, नहीं, मैं जो इत्तिहाद की कोशिशें हैं वो मुतासिर हो जाती हैं। और यही काम इंजीनियर ने किया है। इंजीनियर, अगर आप इंजीनियर समझते हैं कि उसने फिरकों की दुकानें बंद कर दी, भाई उसने अपनी दुकानें भी खोल ली। अब देखें उसकी दुकान के एक कस्टमर आप भी हैं, है कि नहीं? जी, जी देखिए, फ़िरके की एक चंदा बुक होती है, उसकी कोई चंदा बुक दिखाए। फ़िरके की एक मस्जिद होती है, उसकी कोई मस्जिद दिखाए। वो हर अच्छा, एक को मुसलमान कहता है। यही बात इंजीनियर हर जगह कहता है। ये जो आपने शर्त लगाई ना कि फिरके की चंदा बुक होती है, ये शर्त कौन सी किताब में लिखी है? जरा जरा जी, वो जो किताब का आप हवाला दे रहे थे, मुहन्नद और अल मुफन्नद, उसमें ये शर्त दिखाएं, किधर है? जी, जी। जी, यही बात है ना जो प्रैक्टिकल है। जी, प्रैक्टिकली तमाम ओ फ़िरके भाई, जो है वो इस चीज़ ओ कर भाई, रहे हैं। मुझे मुझे वो बताएं कि चंदा बुक फिरके की होगी तो फिर मुअतजिला की चंदा बुक किधर है? जी, वो तो हम अहले सुन्नत वल जमात की बात कर रहे हैं ना इस वक़्त। अच्छा, यानी अहले सुन्नत से बाहर जो फिरके होंगे उनकी चंदा बुक नहीं होगी। ये जी, जी, शर्तें और मैं किधर है? मेन स्ट्रीम की बात कर रहा हूँ। जी, अहले सुन्नत की जो मेन स्ट्रीम के फ़िरके हैं ना, बरेलवी, देवबंद, अहले हदीस और शिया, हाँ। हम्म। शिया को निकाल दे, वो अपने आप को अहले सुन्नत चलो वल जमात की कैटेगरी में फॉल नहीं कर पाते। आप इनमें से किसी एक की भी जो बुनियादी किताब है उसमें दिखा दें कि फिरके की चंदा बुक होती है तभी फिरका बनता है, बताएं। जी, जी, ऐसे नहीं चलता ना। जी, ये प्रैक्टिकल है। ओ भाई, तो कैसे प्रैक्टिकली चलता है? ये तमाम शर्त निकाली किधर से? जी, क्योंकि प्रैक्टिकली हमने देखा ना, हमने तो इस चीज़ का तजुर्बा किया है। क्या? जी, कि प्रैक्टिकली ये तमाम जो मकतबा फ़िक्र है, इन्होंने हाँ। अपनी चंदा बुक भी बनाई है, अपनी हाँ। एक अलहदा से मस्जिद भी बनाई है और हाँ। उसी मस्जिद की बुनियाद पे ये समझते हैं कि पैरेलल में जितनी भी मस्जिद है, ये काफ़िर की हाँ। मस्जिद है। खुद अहकाम शरीयत के अंदर और ये मंसूसात सारे के के अंदर सारे आला हज़रत आप ने लोगों की गलत बयानियां, फजूल और बकवास। मैं एक बात बताता हूं अपने ताल्लुक से बात बताता हूं। मैं जिस मस्जिद में कहीं भी अगर जाऊंगा सफर में, तो मैं ये नहीं देखता कि भाई ये फला फिरके की है, फला फिरके की नहीं है। मस्जिद मौजूद है, नमाज पढ़ता हूं। मेरे पीछे मैं बता रहा हूं आपको कि खुद मैंने बरेलियों के पीछे नमाज पढ़ी है, ठीक है, मैंने सलफी हजरात के पीछे नमाज पढ़ी है, सलफी हजरात ने मेरे पीछे नमाज पढ़ी है। कभी हमने ये नहीं पूछा, ये जानते हुए कि सामने वाला सलफी है, वो ये जानते हुए कि मैं देवबंद से पढ़ा हुआ हूं, ये जानते हुए मैंने कि भाई ये आदमी बरेलवी मकतब फिक्र का है, मैंने ये नहीं पूछा भाई पहले तू तौबा कर और उसके बाद मैं तेरे पीछे नमाज पढ़ूंगा। दैट्स द रियलिटी। ये जो आपके यहाँ ये जो इंजीनियर ने आपको सिखा रखा है ना, ये पाकिस्तान का इंटरनल मसला है। ये पाकिस्तान का इंटरनल मसला है जो गुज़िश्ता 20 साल से चला है। उससे पहले वहां भी ऐसा नहीं था।
समझ में आया? जी तो पाकिस्तान के अंदर इंडिया अगर आप मुझसे ये सवाल कर रहे हैं तो खुद मेरी प्रैक्टिस तो देखें। मेरी प्रैक्टिस या मेरे जो टीचर्स हैं, असातिज़ा हैं, उनकी प्रैक्टिस तो ऐसी नहीं है। जी हम आपने तो कभी हरम में फिरकों के जाते हैं, खिलाफ नमाज बोला पढ़ते नहीं है। जी आपने कभी फिरकों के खिलाफ बोला भी नहीं है। हैं। तो ये तो अच्छी बात है ना। जी अच्छी बात कैसे? यानी मैं फिर फिरकों के खिलाफ बोलता रहूं? तो फिर इंजीनियर को कहे कि वो बोले फिरकों के खिलाफ। जी जो इंटरनल एनिमीज हमारे यहाँ बैठे हुए, एक्सटर्नल एनिमीज को तो आप जो है वो चैलेंज कर रहे हैं, इंटरनल एनिमीज जो हमारे बैठे उनको आप चैलेंज नहीं कर रहे। तो आप ये कह रहे हैं कि मैं फिरकावारियत फैलाऊं? आप चाह रहे हैं मैं फिरकावारियत फैलाऊं? फिरकावारी को फैलाना नहीं है, फिरकावारी के खिलाफ जिहाद करना है। कैसे? फिरकों के खिलाफ बोलकर, हर एक के खिलाफ बोलकर? जी बिल्कुल। तो फिरकावारियत फैलेगी, क्योंकि सारे तो यही काम कर रहे हैं। जी डिफेंसिव मोड पे नहीं जाएंगे। आप देखें कि इंजीनियर साहब के लाइफ सेशंस के अंदर कितने लोग रिवर्ट हो चुके हैं। कहा कि मैं इंटरनल मसाइल के ऊपर गुफ्तगू करके तमाम फिरकों के खिलाफ बोलूंगा, तो फिरकावारियत उसी तरह तो फैली है भाई। जी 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 इसी में पॉइंट में निकालूंगा कि हम लोगों को तमाम फिरकों के खिलाफ बोलना नहीं है, जो पॉजिटिव पॉइंट्स है उनको हाईलाइट भी करना है। तो अभी तो आप कह रहे हैं कि मैं फिरकों के खिलाफ बोलूं? फिरकों के खिलाफ बोलना भी है, लेकिन उसी के साथ पैरेलल में आपने पॉजिटिव पॉइंट को हाईलाइट भी करना है। क्या चाह रहे जी हैं? ऐसा नहीं फिरकों है के खिलाफ कि बोलूं जी देखिए या ना बोलूं? जी देखिए जब मैं कोई बात बोलता तो मैं उस चीज को क्लैरिफाई भी कर रहा हूँ ना। जी अगर आपने किसी फिरके के खिलाफ बोलना है ना, तो उसके पॉजिटिव पॉइंट्स को आपने हाईलाइट भी करना है। अच्छा, अगर मान लो खाने के अंदर, मैं ऐसी मिसाल दे रहा हूं, खाने के अंदर कुछ प्रोटीन्स भी होते हैं। होल्ड ऑन, मिसाल ना दो। मिसाल है ना, उसको आप हाइपोथेटिकली नहीं जो है वो एग्जांपल दे सकते हो। नहीं, एग्जांपल तो हाइपोथेटिकली होती है भाई। अगर खाने के अंदर मान लो कुछ पखाना मिला दिया जाए तो प्रोटीन तो है ही अपनी जगह, लेकिन वो नापाक भी हो गया, तो आप ये कहेंगे नहीं पॉजिटिव जो प्रोटीन है ना उसके बारे में बात की जाए, पखाने को जो है ना अभी फिलहाल साइड में रखें। ऐसा नहीं होता भाई। फिरकों के खिलाफ या तो आप बोलेंगे या नहीं बोलेंगे। मेरा जो मौकिफ है वो ये है कि फिरकों के ताल्लुक से बहुत से लोग काम कर रहे हैं, उन्हें काम करने दें। मैं अपने तौर से एक का नाम कौन बोल रहा है? इंजीनियर साहब कर रहे हैं ना, आप खुश रहे? उनके बगैर भाई हर फिरके में, हर जमात में, हर मकतबे फिक्र में इस तरह के लोग हैं जो काम कर रहे हैं। मैं उनको खामखाही आइडेंटिफाई करके जबरदस्ती क्रेडिट नहीं देना चाहता, वो हर एक को पता है। ठीक है, व्हाट आई एम डूइंग, मेरी जो फील्ड है वो अलग है, वो यूनिक है। आप मुझे इस फील्ड में क्यों ड्रैग करना चाहते हैं? यानी अगर एक आदमी मान लीजिए सरहद पे लड़ाई कर रहा है तो आप उसको पुलिस क्यों बनाना चाहते हैं? जी ये तो एग्जांपल होगी ना। मैं आपको प्रैक्टिकल मिसाल दे रहा हूं कि इंटरनल एनिमीज हम लोगों को पहले अडॉप्ट करने हैं, उनको पहले चैलेंज करना है हम लोगों ने, बनिस्बत इसके कि हम एक्सटर्नल हम लोग, मैंने ये नहीं कह रहा कि आप एक्सटर्नल एनिमीज को चैलेंज ना करें, उनको भी चैलेंज करें। मुफ्ती साहब अभी इन्होंने पीछे एक बयान दिया, कहा कि इंजीनियर साहब के जो स्ट्रीम में और उनके नशिस्तों में बहुत से लोग रिवल्ट हुए हैं, तो ये रिवल्ट होने का ये क्या मतलब लेते हैं? क्या ये कहते हैं कि वो पहले नॉन मुस्लिम थे फिर मुस्लिम हो गए? जी रिवर्ट इस हवाले से हुआ है कि पहले बरेलवी थे, देवबंद के अहले से आप मुसलमान हो गए। तो आप पहले वो मुसलमान नहीं थे? पहले तो मुसलमान थे लेकिन अपने आप को फिरकों के साथ वाबस्ता करते थे। अभी तो आप कह रहे हैं कि मुसलमान हो गए, तो आप इन सबको मुर्तद मानते हैं? जी मैं वो नहीं कह रहा, आप खालिस मुसलमान हो गए, खालिस अपने आप को किसी फिरके के साथ वाबस्ता नहीं करते। आप इनको मुर्तद मानते थे, आपने कहा रिवर्ट होने का क्या मतलब है? रिवर्ट का जो माने मैं ले रहा हूँ ना, मैं तो उसी माने का यानी मोहताज हूं ना। दुनिया में जो रिवर्ट का माना लिया था हम तो वो लेंगे, आपके माने को किसी ने देखा भाई? आप ये कहेंगे नहीं मैं तो इब्लीस को फरिश्ता मानता हूं, तो हम मान लेंगे फरिश्ता? मैं बताता हूँ कैसे। जी जैसे डेमोक्रेसी वो कुफर है, लेकिन डॉक्टर इसरार साहब कहते थे इस्लामिक डेमोक्रेसी। रिवर्ट का माना क्या है भाई? डेमोक्रेसी एक टर्मिनोलॉजी है, उसके ऊपर पूरा लिटरेचर मौजूद है। रिवर्ट का एक ही माना आते हैं। और आपने अभी बोला कि उसके बाद वो मुसलमान हो गए, तो पहले मुसलमान नहीं थे? जी मुसलमान मैं कहना चाहता था खालिस मुसलमान। अब मुसलमान की भी माना है कि खालिस मुसलमान। अच्छा, यानी मुसलमान की भी एक अलग डेफिनेशन है। जी फिर मुझे बताए कि जो कुरान में आया था कुल्लुन हिस्सुम बिमा लदैहिम फरीह। मेरे भाई एक बात बताओ। मैं हमेशा, पिछली मरतबा मैंने आपसे सवाल किया था, मुफ्ती अब्दुल्ला मिनहाज ने भी ये सवाल किया था, और उसके बाद फिर आपने मुझसे माफी भी मांगी पब्लिकली, और मैंने आपके ऊपर एहसान करते हुए वो वीडियो भी नहीं लगाई। मैंने कहा चलो भाई एक आदमी को बेनिफिट ऑफ डाउट देना चाहिए। मैंने आपसे एक सवाल किया, आपके पास क्या अथॉरिटी है कि आप इन मौजूआत के ऊपर गुफ्तगू करें? अथॉरिटी ये कि बुखारी और मुस्लिम दोनों के अंदर हदीस है, बल्लिगु अन्नी वलौ आया, पहुंचा दो मेरी तरफ से ख्वाह एक आयत भी आती है। ठीक है, तो कौन सी आयत आती है? यही चीज आयत का मतलब ये नहीं है कि जो गुफ्तगू है उसको रखना है। कुछ भी रख देंगे। खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरुना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनुना बिल्लाह।
ٹھیک ہے آپ نے پہنچا دی. اب مجھے ایک بات بتائیے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر میں کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا ہوں؟ امر بالمعروف تو کر رہے ہیں لیکن نہی عن المنکر بھی کر رہا ہوں, نہی عن المنکر بھی کر رہا ہوں. جی وہ نہیں تو عن تؤمنون المنکر باللہ پوری طور سے تؤمنون نہیں کر باللہ بھی ہو رہا ہے. مجھے بتائیں اس آیت کے کون سے جز پر میرا عمل نہیں ہے؟ اس پر نہیں ہے کہ آپ جو انٹرنل چیزیں نا ان کو آپ ہائی لائٹ نہیں کریں, ان کو آپ تو کنڈیم نہیں اس کریں. آیت سے انٹرنل چیزوں کو ہائی لائٹ کرنے کی اہمیت ثابت کریں اسی آیت سے. جی نہیں عن المنکر کا مطلب ہے کہ کلی طور پہ جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے وہ برائی سے روکنا ہے. تو یعنی اگر میں ایک منکر سے برائی کو روکوں گا, ایک منکر سے لوگوں کو روکوں گا, تو وہ نہی عن المنکر میں نہیں آئے گا. جی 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 آپ مجھے لاجیکلی بتائیں کہ سب سے پہلی چیز جی الف اگر لام ہم لوگ باہر وتنہون عن المنکر میں جو الف لام ہے وہ عہد کے لیے ہے کہ جنس کے لیے ہے؟ جی آپ مجھے لاجیکل چیز بتائیں کہ جو بھائی ایکسٹرنل لاجیکلی تو اینیمیز بتا رہا ہے ہوں, ہمارے. اس ایک آیت ہے نا بلغوا عنی ولو آیا, چلو بھائی اس آیت کو لے لیں. اب اسی آیت پہ بات کرتے ہیں نا, ادھر ادھر کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. لاجک کا کیا مطلب ہے؟ یہ تو بات نہیں نہ کرنی, اس آپ آیت میرے میں سے مجھے مطالبہ کریں اب گے یا مجھے میں آپ سے مطالبہ ایک کروں. بات بتائیں کہ المنکر میں الف لام عہد کے لیے ہے یا جنس کے لیے ہے؟ جی اب اس سے آپ یہ ثابت کریں گے کہ آپ جو ہے وہ تبلیغ کرنے کے مستحق نہیں ہے, یہی ثابت کرنا چاہ رہے بھائی ہیں آپ. نہیں کر رہا ہوں, میں پوچھ رہا ہوں آپ سے. آپ نے کہا نا ایک آیت آپ پہنچا رہے, تو مجھے پہنچائے نا صحیح سے, مجھے بتائیں. میں اس آیت کو سمجھنا چاہتا ہوں تاکہ میں اپنے اوپر اس کو اپلائی کروں کہ بھائی میں نہیں عن المنکر کر رہا ہوں کہ نہیں جی کر جی رہا ہوں. الف لام جی آپ عہد مجھے کا ہے بتائیں. کہ جی جی جنس جی کا ہے؟ جی آپ مجھے بتا دیں اس کا ترجمہ کیا ہے. نہیں, آیت آپ نے پیش کی ہے نا, میں نے تو مان لیا, بہت ہی اچھی بات ہے. اب جی آپ مان نے لیا نا, آیت جی پیش کی مان لیا تو آپ پھر اور کوشچن کیوں آیت کر رہے ہیں. بخاری اور مسلم میں چونکہ حدیث ہے بلغوا عنی ولو آیا, میں نے آپ سے آیا پوچھ لیا, آپ نے یہ والی آیت رکھ دی. تو اب مجھے اس آیت کا مفہوم سمجھائیں کہ المنکر میں الف لام عہد کا ہے کہ جنس کا ہے؟ جی جی یہ تو آپ مجھ سے کوشچن کر رہے ہیں نا, میں تو آپ سے کوشچن کر رہا تھا, یہ آپ خود ہی کوشچن نہیں کر رہے بیچ میں سے. بھائی اس لیے کہ آیت آپ نے پیش کی اور آپ نے کہا کہ میں نہیں عن المنکر نہیں کر رہا. جی آپ سب سے مجھے پہلے یہ پتا ہے فرقہ ورت آپ خلاف بولتے کیوں نہیں ہے. ارے تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ میں نہیں عن المنکر کر جی رہا مجھ ہوں کہ سے نہیں نہیں کر رہا پوچھ ہوں. رہے ہیں. جی میں یہاں پہ آیا ہوں آپ سے سوال کرنے کے لیے, میں یہاں پہ اس لیے نہیں آیا کہ آپ مجھ سے سوال کریں. یہ آیت آپ نے میرے خلاف پیش کی ہے, تو مجھے جی بتائیے کہ آپ کے میں خلاف نہیں پیش عن. نہیں کی. جی اچھا آپ کے خلاف پیش نہیں کی, آپ نے چلو میں مجھے آپ سب سے سے پہلے چلو بولا. چلو میری لائیو اسٹریم وغیرہ آپ نے خوب دیکھی ہے, تیسری مرتبہ آ رہے ہیں. میں نہیں عن المنکر کرتا ہوں کہ نہیں کرتا؟ نہیں عن المنکر کرتے ہیں آپ, میں وہ کرتے ہیں. بول رہا ہی چلو نہیں ہوں. ٹھیک ہے, اس آیت پر عمل ہو گیا. امر جی بالمعروف کرتا ہوں کہ نہیں کرتا؟ جی وہ بھی کرتے ہیں. ٹھیک. اب اس آیت سے آپ نے یہ کیسے نکالا کہ فرقوں کے خلاف بولنا ہی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے؟ جی اب یہ بتائیں, اس آیت سے ثابت کرنا میں ہے. آپ کو بتاتا ہوں, جی میں آپ کو اسی آیت بتاتا ہوں, سے. جی میں آپ کو بتاتا ہوں. جی فرقہ ورز بری بات ہے یا نہیں ہے؟ بھائی اس آیت سے مجھے یہ ثابت کرنا ہے کہ فرقہ واریت کے خلاف, سوال سننا, فرقہ واریت کے خلاف بولنا ہی نہیں عن المنکر ہے. اس آیت سے ثابت بولنا کرنا. ہی نہیں میں بول رہا, بولنا بھی میں بول رہا ہوں, بولنا ہی نہیں ٹھیک, بول رہا. چلو صحیح ہے. اگر یہ بات ہے کہ میں نے بہت سے منکرات میں سے کچھ منکر کو پر میں نے بات کرنی شروع کی, دوسرے منکرات اور دوسرے منکرات پر دوسرے حضرات بات کر رہے ہیں, تو اس آیت پر میرا عمل ہوا یا نہیں ہوا؟ جی کون دوسرے حضرات بات کر رہے ہیں؟ آپ نے ابھی بولا دوسرے میں حضرات نے بات تو کر رہے ہیں, بتایا کون بہت حضرات؟ سارے آپ کی مسجد کے امامی ہوں گے, آپ کے جی مسجد کے کوئی نہیں امامی ہے, ہوں گے نا کوئی بھی بھائی. نہیں ہے, کوئی بھی نہیں ہے, کوئی بھی نہیں ہے. تو چلو آپ بات کر لو. جی میرے بات کرنے سے کچھ نہیں ہوگا, آپ کی بات آپ جو ہے وہ پبلک پہ انفلوئنس جاتا ہے آپ کا, تو آپ کی بات پبلک پہ جاتی ہے. کسی فرقے کے خلاف بات کروں گا اور اس کو منکر کہوں گا, وہ فرقہ اس کو منکر نہیں کہتا, وہ اس کو معروف کہتا ہے, تو فرقہ واریت بڑھے گی نہیں بڑھے گی؟ ہاں جی اب میں آپ کو بتاتا ہوں. ہوں. جی اگر یہی مسئلہ ہوتا نا, جی اگر یہی مسئلہ ہوتا تو یہاں پہ جتنے بھی جو ہے وہ لوگ مسلمان خالص مسلمان بن رہے ہیں تو وہ بھی یہی چیز کہتے ہیں. یہاں پہ جو زیادہ لوگ ہیں وہ تو خالص مسلمان ہی بن رہے ہیں. آپ خود دیکھ لیں کہ پریکٹیکلی لائف سیشنز کے اندر کتنے اچھا لوگ آتے ہیں کہ جو میں پہلے خالص بریلوی مسلمان تھے, کسی کو پہلے کیسے بناؤں؟ دیوبندی تھے. میں خالص مسلمان کسی کو کیسے بناؤں؟ جی یہی تو آپ نے کرنا. آپ نے جو بریل جو فرقہ واریت ہے نا, ان کے آپ نے نیگیٹو پوائنٹس پہلے کنڈیم کرنے ہیں, ان کو پہلے دور کرنا ہے. اس کے بعد پازیٹیو ان کے جو ہے وہ خصوصیات ہوگی, ان کو پھر آپ نے ہائی لائٹ کرنا ہے, پھر آپ نے ان کی تعریف بھی کرنی ہے. دھیرے دھیرے کر اچھا, کے وہ خالص مسلمان ہو جائیں گے. بٹرنگ بھی کرنی ہے نہیں, پہلے ان کی برائی کرنی ہے, پھر اس کے بعد اچھائی کرنی ہے, پھر بٹرنگ کرنی ہے, اس کے برائی بعد نہیں ان کو کرنی, خالص مسلمان بنانا. اور برائی نہیں کرنی, برائی نہیں کرنی. ابھی تو کہہ رہے آپ نے آپ. جو غلط چیز ہے نا ان کو منٹ مجھے آپ ایک چیز بتائیں, غلط چیزیں ہائی لائٹ کرنا برائی ہے؟ نہیں, کس نے کہہ دیا؟ یہ تو آپ نے کس نے خود کہہ بتا دیا. اچھا اگر اختلاف ہو کہ کسی چیز کو, جس چیز کو ہم غلط کہہ رہے ہیں وہ دوسرے کے نزدیک غلط نہ ہو, تو پھر کیا کریں گے؟ پھر قرآن و سنت کی روشنی میں اس چیز کا جو ہے وہ خلاصہ کرنا. اچھا اگلا بندہ بھی قرآن و سنت کی روشنی میں ہی اس غلط چیز کو غلط نہیں مانتا, جی پھر بس کیا کریں؟ چپ کرنا ہے. پھر کیا کرنا, پھر چپ کر جائیں؟ جی بالکل. تو اگر میں اس مقام پر آلریڈی آ گیا ہوں اور چپ کر گیا ہوں تو پھر پرابلم کیا ہے؟ جی جی
جی آپ نے ایک مجھے آپ ایک چیز ایک جگہ دکھائی جو آپ نے بریلوی دیوبند اہل حدیث کے خلاف بولا. نہیں میں نے آپ سے کیا کہا, اگر میں اس مقام پر پہلے ہی فائز ہو چکا کہ جہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ بھائی میں نے قرآن کی دلیل بھی ان کے سامنے آ گئی ہے, حدیث بھی آ گئی ہے, لیکن وہ قرآن کی آیت کو دوسرے انداز سے سمجھتے ہیں, حدیث کو دوسرے انداز سے سمجھتے ہیں, اس منکر کو جس کو ہم منکر کہہ رہے ہیں اس کو وہ معروف کہہ رہے ہیں, تو اب آپ کہہ رہے ہیں اب چپ کر جائیں, ہم چپ کر گئے. جی ہاں جی اب میں آپ کو بتاتا ہوں جی دیوبند جو ہے نا جو آپ حضرت بھیجو ان کو, کیا کچھ نہیں بتا جاؤ بھائی جاؤ. نہیں ایک منٹ ذرا ایک لاسٹ بات پوچھ لوں ان سے, ایک لاسٹ بات پوچھ لوں, لے لیجئے ان کو بیچارے کو. میرے بھائی اگین ایڈوائز کروں گا, کچھ پڑھ لیا کرو, کیوں ٹائم ضائع جی کرنا. مجھے تو بات کرنے دیں جی, مجھے بات ہی نہیں آپ کرنے دیں. نہیں بات تو ساری کر لی آپ نے. مجھے آپ لوگوں کو واقعی دیکھ کر, آپ لوگوں کو دیکھ کر بڑا دل دکھتا ہے. کیا انجینئر نے بیڑا غرق کیا آپ لوگوں کا. جی آپ بات بھی نہیں سن رہے. میں نے اچھا سن لی اب آپ کو میری بات سننی ہے, خاموش. ایک بات کا جواب دیا. ارے کوئی ایک بات کبھی تو جواب نہیں دیا. آپ جس آیت کو آپ کوٹ کر رہے ہیں وہی آیت آپ مجھے سمجھا نہیں پائے. مجھ سے سوال پوچھ رہے جی, میں سوال کرنے آیا تھا, آپ سوال نہیں کرنے آئے تھے. اصل بات یہی ہے کہ آپ کا انجینئر نے بیڑا غرق کیا ہوا ہے. دیکھو میں ایک مثال, میں آپ کو ایک بالکل دوبارہ مشورہ دوں گا برادرانہ, اپنے آپ اپنے حال کے اوپر رحم کھاؤ اور کچھ پڑھو. مجھے وہ بتائیں کہ آپ نے صحیح بخاری پوری پڑھ لی. جی وہ تو مسئلہ ہی نہیں ہے نا جی, جو میں آپ کو پوچھ رہا ہوں وہ آپ اس کا جواب دیں. وہ مسئلہ ہی نہیں ہے جی, میں بول رہا ہوں وہ مسئلہ ابھی بھی نہیں ہے, ابھی وہ مسئلہ نہیں ہے جو میں آپ سے. نہیں میرے لیے ابھی وہ مسئلہ ہے. ایک آدمی دین کے اوپر میرے سے بحث کر رہا ہے اور اس کو کچھ نہیں پتا, یہ مسئلہ سب سے بڑا ہے. میں آپ کو سمجھانے کے لیے اگر 2 لفظ استعمال کروں گا اصطلاح, آپ کچھ نہیں سمجھ پائیں گے. یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. جی آپ مجھے ایک چیز بتائیں, ایک ٹاپک نہیں کچھ نہیں بتانا, مجھے ایک بات بتائیے, آپ نے صحیح بخاری پڑھ لی؟ جی وہ ابھی ایشو نہیں ہے جی, ابھی وہ ایشو نہیں ہے. ابھی وہ سب سے بڑا ایشو وہی ہے, وہ بھائی سب سے بڑا ایشو وہی ہے. فرقوں کے خلاف بولیں گے جب آپ ساری کتابیں پڑھ لیں گے. صحیح بخاری پڑھ لی؟ جی جو ابھی ایشو میں آپ کے سامنے ہائی لائٹ کر رہا ہوں وہ یہی ہے. ابھی ایشو یہ ہے جو میں ہائی لائٹ کر رہا ہوں, اور وہ ہے آپ کی ناواقفیت, وہ ہے آپ کی کم علمی. یہ سب سے بڑا ایشو ہے, اور اس امت کا سب سے بڑا ایشو یہی ہے کہ اس امت کے افراد جاہل رہتے ہوئے علم دین کے اوپر اپنی رائے دیتے ہیں. یہ سب سے بڑا ایشو ہے. اب مجھے بتائیں صحیح بخاری پڑھ لی؟ جی پڑھی ہے. کہاں سے کہاں تک؟ فل پڑھی ہے. فل پڑھی ہے, ٹھیک ہے. تو مجھے بتائیں تیسرا باب کون سا ہے صحیح بخاری میں؟ جی وہ تو آپ دیکھنا پڑے گا نا جی, زبانی تو یاد نہیں نا کی ہے. نہیں تو زبان, میں نے بھی یہ زبانی یاد نہیں کی, میں حافظ نہیں ہوں بھائی. چلو لاسٹ باب بتا دو کون سا ہے بھائی. سورہ قرآن کی آخری سورت سب کو پتا ہے, صلح کا ہے. صلح کا؟ جی جی آخری باب صلح کا ہے. جی میں شاید بتا رہا ہوں نا آپ کو, غالباً. اچھا ٹھیک ہے, نہیں غلط ہے, آپ نے نہیں پڑھی ہے. اچھا مجھے بتائیں کہ بخاری عربی میں پڑھی کہ اردو میں پڑھی؟ جی اردو میں پڑھی. اردو میں پڑھی ہے. پوری پڑھ لی تھی واقعی؟ جی پوری پڑھی ہے. سچ بول رہے ہیں, اللہ کو حاضر ناظر جان کر بات کر رہے ہیں, چونکہ آپ نے جو جواب دیا وہ غلط دیا. جی وہ تو مسئلہ نہیں, وہ تو میں نے ایک بار پڑھی ہے نا. پوری آپ نے پڑھی ہے واقعی, چونکہ مجھے بالکل یقین نہیں ہو پا رہا ہے. صلح کا باب آپ نے آخری بتایا. اچھا تیسرا باب کون سا بتایا آپ نے؟ اچھا چلو پہلا بتا دو. جی پہلا ہے باب الصلاح. شاید دیکھو میرے بھائی جھوٹ مت بولو, پہلا باب صلاۃ نہیں ہے, صلاۃ نہیں ہے. اگر واقعی آپ نے صحیح بخاری پڑھی ہے اور صحیح بخاری سے آپ ریفرنس دے رہے ہیں تو آپ کو اتنا معلوم ہونا چاہیے کہ صحیح بخاری کا پیٹرن کیا ہے, کہاں سے شروع ہو رہی ہے کہاں ختم ہو رہی ہے. چلو میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ مجھے آپ اپنی ذہانت کی بنیاد پر یہ بتا دو کہ یہ حدیث صحیح بخاری میں آئی ہے نہیں ہے. میں بھی حافظ نہیں ہوں تو مجھے بھی نہیں پتا ہوگا. ہاں اتنا ضرور پتا ہے کہ صحیح بخاری شروع کہاں سے ہوتی ہے ختم کہاں سے ہوتی ہے, پہلا باب کون سا ہے, دوسرا باب کون سا ہے. آپ نے کتاب الصلاۃ سے, مجھے معلوم تھا کہ آپ کا مجھے معلوم تھا کہ آپ کا جواب ہی ہونا ہے. اب دیکھو جس کتاب کی بنیاد پر آپ ہم سے بات کرنے آئے ہو, بحث کرنے آئے ہو, اس کتاب کا آپ کو کچھ نہیں پتا. اب میں آپ کو کیا ایڈوائز کروں گا؟ میں آپ کو یہی ایڈوائز کروں گا نا بھائی, خدا کے واسطے پڑھ لو کچھ, اپنا بیڑا غرق نہ کرو. یہ تو کہوں گا نا میں, یہ میرا برادرانہ مشورہ ہوگا نا آپ کے لیے. آپ مجھ سے چھوٹے ہیں عمر میں یقیناً, لیکن اور مسلمان ہیں, میں مسلمان مانتا ہوں آپ کو, لیکن اتنا مانتا ہوں کہ انجینئر نے آپ کے دماغ پہ جادو کیا ہوا ہے. اس جادو سے نکل جائیں, رقیہ شرعیہ کریں اور صحیح بخاری مکمل پڑھیں, اور صحیح بخاری کو مکمل پڑھنے کے ساتھ ساتھ
अपनी कुछ अरबी को इंप्रूव करें, कुरान करीम का तर्जुमा तफसीर पढ़ें, और जो उलमा अपनी सनद को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जोड़ते हैं उन उलमा के तहत पढ़ें, वरना आप गुमराह हो जाएंगे। ये तय है, जिनकी सनद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक है। और ये बात इसलिए मैं कह रहा हूं कि लौलल इस्नादु लक़ाल मन शाअ मा शाअ, ये एक ताबिई का कौल है जिसको इमाम मुस्लिम ने अपने मुकद्दमे में जिक्र किया है कि अगर सनद ना होती तो फिर जिसकी जो मर्जी आए वो कहता। अब इंजीनियर के पास सनद नहीं, देखो जो मर्जी आए कह रहा है, हालांकि बात सही बुखारी की कर रहा है, बात सही मुस्लिम की कर रहा है, बात तिरमिजी का हवाला दे रहा है, मुस्नद अहमद का हवाला दे रहा है, लेकिन जो मर्जी आए वो कह रहा है, चूंकि सनद नहीं है। तो ये तो इमाम मुस्लिम ने लिखा है ना, अगर इमाम मुस्लिम की अहादीस पर एतमाद है तो इमाम मुस्लिम की बात पर भी एतमाद करो भाई, उन्होंने सनद की अहमियत की बात की है ना। तो आपके पास सनद क्यों नहीं है? अगर आपको इल्म हासिल करना है तो सनद से हासिल करो ना। तो मुझे बताएं मैंने कौन सी बात इसमें गलत की है, आपकी खैरखाई के लिए की है। इसलिए मैं कह रहा हूं आपके लिए मैं नासे हूं, और आपके तवस्सुस से इंजीनियर के तमाम जो अपने आप को स्टूडेंट समझ रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि हमने तो जनाब दुनिया फतह कर ली है या हमें दुनिया फतह करनी है, उन सब के लिए ये नासिहाना जुमला है कि एक आदमी के जिसको खुद कुछ नहीं पता है उसकी बातों पर आंख बंद करके ईमान नहीं लाना है। हम तो दावत दे रहे हैं, फिरके विरकों को छोड़ दो, फॉरगेट अबाउट दियोबंदीज बरेलवी सारे सबको आप साइड लाइन कर दो, खुद पढ़ो भाई, खुद उसके ऊपर एतमाद ना करो जो खुद काबिल एतमाद नहीं है। हम आपसे ये नहीं कह रहे हैं कि आप हजरत थानवी की किताब पढ़ें या इब्न तैमिया की किताब पढ़ें या आला हजरत की किताब पढ़ें, कोई नहीं कह रहा है। डायरेक्ट आप सही बुखारी पढ़ें लेकिन सही से पढ़ें, डायरेक्ट सही मुस्लिम पढ़ें लेकिन सही से पढ़ें, और सही से पढ़ने की शर्त यह है कि सनद के साथ होनी चाहिए, तो जाकर आपकी इस्लाह होगी, वरना नहीं होगी। चलें जल्दी से सेल्फी ले, आप चले जाएं। चले ठीक है।